ये है वक्त मीडिया। आइए ले चलते हैं आपको उत्तर प्रदेश के जिला शाहजहांपुर के कस्बा तिलहर में, जहां 26 नवंबर 2018 को खानकाए इसरारी में एक कुलहिन नातो मनकबत के मुशायरे का इनाकाद किया गया। इस मुशायरे के कन्वीनर रहे तिलहर के नौजवान शायर शमशाद आतिफ तिलहरी और सदरे मुशायरा रहे मुर्तजा इश्की खानकाए इसरारी के खलीफा। साथ ही इस मुशायरे में जलवा अफरोज रहे खानकाए इसरारी के सज्जादा नशीन शाह सुहेल अहमद कादरी इसरारी। इस मुशायरे में खानकाए इसरारी के खुलफा रियासत अली इसरारी, अली चांद शाह, मोहम्मद हमीद नियाजी इसरारी, मोहम्मद सलीम इसरारी, अहमद सलीम इसरारी, अहमद पाशा इसरारी, अब्दुल रऊफ इसरारी, नूर मोहम्मद इसरारी भी मौजूद रहे। हज़रात गिरामी, मेरी फहरिस्त में 5-6 लोग रह गए हैं और मैं बहुत जल्दी बुला रहा हूँ इंशाअल्लाह ताला अपने वक्त पर, कि अब ऐसी शख्सियत के हुजूर में हाजिर हूँ दस्ते इल्तमास लेकर कि जिसको काफ़ी देर इंतज़ार भी करना पड़ा, लेकिन चूँकि अब समातें और बेदार हो चुकी हैं, अच्छे अशार सुनने की मुश्ताक है, मैं इसीलिए ऐसे लोगों को रोक कर रखे हुए था। और ये लोग जब कलाम पढ़ेंगे और शेर पढ़ेंगे तो यकीनन आपको ये महसूस होगा कि इनकी मश्क बहुत ज़्यादा है, इनका मुशाहिदा बहुत ज़्यादा है, इनके कलाम में इश्क़ रसूल ज़्यादा है, इश्क़ वली ज़्यादा है, इश्क़ अली ज़्यादा है। हज़रात गिरामी, मैं एक शेर से की तमहीद के साथ अगले शायर को दावत दूं कि मैं नाते सरवरे कौनैन पढ़ने वाला हूँ। मैं नाते सरवरे कौनैन पढ़ने वाला हूँ, तुम अपने ज़ौक़े समात को बावजू रखना, तुम अपने ज़ौक़े समात को बावजू रखना। इस शेर की तमहीद के साथ मैं दावत कलाम दे रहा हूँ शाहजहांपुर से तशरीफ़ लाए हुए वो मुशर्रा और वो मोहतरम शख्सियत जिसको हाफिज़ इस्लाम अशहर से नाम से जाना जाता है। अशहर साहब अपने अशार के हवाले से अपनी शनाख्त कराएंगे। मैं उनसे दरख्वास्त करता हूँ, दस्ते इल्तमास लेकर हाजिर हूँ उनकी बारगाह में और गुजारिश गुजार हूँ कि वो आए और अपने कलाम से नवाजें। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात बावाज़े बुलंद दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लल्लाहु अलैहि नबी व अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सलातो व सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माशाअल्लाह निज़ामत बहुत अच्छी हो रही है, मुझे यहाँ पर कोई किसी किस्म की शिकायत नहीं है हज़रत। हाँ, बस ये है कि उस्ताद लोग काफ़ी पढ़ चुके हैं इसलिए थोड़ा डर लग रहा है। अब मैं क्या, माशाअल्लाह शेख समाअत फरमाए। कि ईमान की जो दौलत है, ईमान की जो दौलत है, इसरार के आंगन में ईमान की जो दौलत है, ईमान की जो दौलत है, इसरार के आंगन में ईमान की जो दौलत है, इसरार के आंगन में अरे मिल जाए ये हसरत है, मिल जाए ये हसरत है, इसरार के आंगन में मिल जाए ये हसरत है, इसरार के आंगन में ईमान की जो दौलत
دولت ہے. اور شعر سماعت فرمائیں کہ منگتوں کی یہاں جھولی بھر جاتی ہے ایک پل میں. منگتوں کی یہاں جھولی منگتوں کی یہاں جھولی بھر جاتی ہے ایک پل میں. منگتوں کی یہاں جھولی بھر جاتی ہے ایک پل میں. معراج سخاوت ہے اسرار کے آنگن میں. معراج سخاوت ہے اسرار کے آنگن میں. ایمان کی جو دولت ہے اور سن کر کے یہاں منگتے سب جھومنے لگتے ہیں. سن کر کے یہاں منگتے سن کر کے یہاں منگتے سب جھومنے لگتے ہیں. سن کر کے یہاں منگتے سب جھومنے لگتے ہیں. ارے اسرار کی مدحت ہے اسرار کے آنگن میں. اسرار کی مدحت ہے اسرار کے آنگن میں. ایمان کی جو دولت ہے. اور ایک شعر یہ بھی سماعت فرمائیں کہ اس نور کی بارش میں ہم لوگ نہائیں گے. اس نور کی بارش میں اس نور کی بارش میں ہم لوگ نہائیں گے. اس نور کی بارش میں ہم لوگ نہائیں گے. وہ بارش رحمت ہے وہ بارش رحمت ہے اسرار کے آنگن میں. وہ بارش رحمت ہے. اور تمامی شعراء حضرات توجہ سماعت دیکھیں کہ اپنا ہو یا بیگانہ مایوس نہیں جاتا. اپنا ہو یا بیگانہ اپنا ہو یا بیگانہ مایوس نہیں جاتا. اپنا ہو یا بیگانہ مایوس نہیں جاتا. ہر ایک پہ عنایت ہے ہر ایک پہ عنایت ہے اسرار کے آنگن میں. ہر ایک پہ عنایت ہے اسرار کے آنگن میں. وہ بارش رحمت ہے. یہ آخری شعر سماعت فرمائیں کہ ہر ایک سوالی نے برجستہ کہا مجھ سے. ہر ایک سوالی نے ہر
مجھ سے کیا شان ولایت ہے، کیا شان ولایت ہے، کیا شان ولایت ہے، اسرار کے آنگن میں کیا شان ولایت ہے، اسرار کے آنگن میں معراج سخاوت ہے۔ مقطع سماعت فرمائیں کہ ہر کوئی پکار اٹھے یہ ہے تیرا دیوانہ، ہر کوئی پکار اٹھے، ہر کوئی پکار اٹھے یہ ہے تیرا دیوانہ، ہر کوئی پکار اٹھے یہ ہے تیرا دیوانہ، اشہر کی یہ چاہت ہے، اشہر کی یہ چاہت ہے، اسرار کے آنگن میں ہر کوئی پکار اٹھے یہ ہے تیرا دیوانہ، ہر کوئی پکار اٹھے، ہر کوئی پکار اٹھے یہ ہے تیرا دیوانہ، ہر کوئی پکار اٹھے یہ ہے تیرا دیوانہ، اشہر کی یہ چاہت ہے، اشہر کی یہ چاہت ہے، اسرار کے آنگن میں اشہر کی یہ چاہت ہے، اسرار کے آنگن میں معراج سخاوت ہے، اسرار کے آنگن میں۔ آج ہی یوٹیوب پر ہمارا چینل وقت میڈیا جوائن کریں، یوٹیوب کے سرچ آپشن میں جائیں اور لکھیں WAQT وقت MEDIA میڈیا، وقت میڈیا لکھ کر ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والا آئیکن کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ مشاعرے، کوی سمیلن، نعتیہ مشاعرے، جلسے، کانفرنس اور دیگر پروگرام کی اپڈیٹ گھر بیٹھے ملے۔ اپنے پروگرام کی کوریج وقت میڈیا کے ذریعے پوری دنیا تک پہنچانا چاہتے ہیں تو آج ہی ہم سے کانٹیکٹ کریں۔ ہمارا کانٹیکٹ نمبر ہے 9997640286۔ آپ چاہیں تو SMS بھی کر سکتے ہیں یا واٹس ایپ بھی۔ مجھے اجازت دیجیے۔